बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं एडवोकेट एहसन कुरैशी। आज हम डिस्कस करेंगे करैक्टर सर्टिफिकेट बनाने का क्या तरीक़ाकार है, या क्रिमिनल रिकॉर्ड अगर आप ख़त्म करवाना चाहते हैं तो उसका तरीक़ाकार क्या है, ये क्रिमिनल रिकॉर्ड कैसे ख़त्म किया जाएगा। इस हवाले से जो नई जजमेंट है लाहौर हाई कोर्ट की, वो जजमेंट क्या है, उसके अंदर क्या लिखा गया है, उसके ऊपर भी डिस्कस करेंगे। और अब कौन लोग क्रिमिनल रिकॉर्ड ख़त्म करवा सकते हैं और किन का रिकॉर्ड ख़त्म नहीं होगा, इसके ऊपर आज हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करूं, आपसे गुजारिश है अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर करें ताकि ये मालूमाती वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाई जा सके। दिसंबर यानी कि 10 दिसंबर 2024 से पहले तक, यानी जब तक लाहौर हाई कोर्ट का फ़ैसला नहीं आया था, उस वक्त तक क्रिमिनल रिकॉर्ड ख़त्म करने का कोई तरीक़ा मौजूद ना था, बल्कि अपडेट किया जाता था रिकॉर्ड। कैसे अपडेट किया जाता था? अगर कोई शख्स बरी हो जाए और उसने करैक्टर सर्टिफिकेट बनवाना हो तो वो मुतल्लिका आरपीओ या सीसीपीओ के दफ्तर में जाकर एप्लीकेशन देता था और एक्विटल आर्डर यानी कि बरीयत के आर्डर देता था। तो उसके बाद उसको एक करैक्टर सर्टिफिकेट जो जारी किया जाता था, वो करैक्टर सर्टिफिकेट उसके ऊपर लिख दिया जाता था कि इस पर ये मुकदमा था, मगर इस मुकदमे में ये बरी हो चुका है। यानी कि ये करैक्टर सर्टिफिकेट के अंदर ये मेंशन होता था कि इस पर जो मुकदमा था उसमें वो बरी हो चुका है। जब आप करैक्टर सर्टिफिकेट कहीं जॉब के लिए अप्लाई करते थे या बैरून मुल्क जाने के लिए आपको ज़रूरत पड़ती थी, तो करैक्टर सर्टिफिकेट के ऊपर जब लिखा होता था कि जी ये एक मुकदमे में मुलव्वस था, उसमें बरी हो चुका है मगर मुलव्वस था, तो बहुत सी जगहों पर जॉब्स के लिए आपको प्रॉब्लम्स आती थी। और इवन कि आप बाहर जब जाते थे तो बाहर जाने के लिए भी चूँकि ऑनलाइन रिकॉर्ड तो ख़त्म नहीं होता था, उसको अपडेट किया गया था, तो वहाँ भी आपको मसाइल का सामना करना पड़ता था। अब यानी कि दिसंबर 2024 से पहले जो करैक्टर सर्टिफिकेट जारी किया जाता था वो सिर्फ अपडेटेड करैक्टर सर्टिफिकेट, यानी कि उसको अपडेट किया जाता था। कोई शख्स अगर मुकदमे में बरी हो चुका है तो वो लिख दिया जाता था कि ये बरी हो गया है, मगर वो रिकॉर्ड ख़त्म नहीं होता था। और रिकॉर्ड जो पुलिस रिकॉर्ड जो आईटी डिपार्टमेंट है उसके अंदर रहता था। कहीं भी आप आईडी कार्ड एंटर करके चेक करते तो वो रिकॉर्ड एज़ इट इज़ नज़र आता कि उस पर एफआईआर हुई है, और वो ऐसे ही लगता कि जैसे कि वो कोई उस पर केस हुआ है और वो अभी चल रहा है। बट जब लाहौर हाई कोर्ट की जजमेंट आई दिसंबर 2024 में, तो उन्होंने कहा आईजी पंजाब को डायरेक्शन दी कि जो माइनर ऑफेंसेस हैं उनका क्रिमिनल रिकॉर्ड तो कम से कम ख़त्म किया जाए, यानी कि उनको अपने आईटी डिपार्टमेंट के अंदर अपडेट करें। अगर जो अदालत से बरी हो जाएं तो, और माइनर ऑफेंस था, तो उसको तो कम से कम ख़त्म कर दिया जाए ताकि रिकॉर्ड ही सिरे से नज़र ना आए, वो उसको ख़त्म कर देना चाहिए। ये लाहौर हाई कोर्ट की जजमेंट थी जिस पर अमल दरामद करते हुए आईजी पंजाब ने एक स्टैंडिंग आर्डर 2/2024 यानी कि 2/2024 एक स्टैंडिंग आर्डर जो है उसने पास किया। उस स्टैंडिंग आर्डर्स के मुताबिक उसने मुतल्लिका सीसीपीओ आरपीओ को डायरेक्शन दी कि तमाम अज़ला में छोटी कमेटियाँ बनाई जाएं जो स्क्रूटनी करेंगी कि जो लोग छोटे ऑफेंसेस में मुलव्वस थे, और जैसे पतंगबाजी का ऑफेंस हो गया, कहीं चलान के ऊपर अगर उसको कोई सज़ा हुई है वो ऑफेंस हो गया, यानी कि माइनर ऑफेंसेस आप कह सकते हैं, ऐसे ऑफेंस जिनकी 7 साल से कम सज़ा हो, वो अगर उसमें वो मुलव्वस थे और एफआईआर हुई थी और वो बरी हो चुके हैं, तो आईजी पंजाब ने कमेटियाँ तश्कील दी हैं। उस कमेटी के पास आप एप्लीकेशन देते हैं और एप्लीकेशन के साथ आप 4 चीज़ें लगाते हैं: अपनी शनाख्ती कार्ड की कॉपी, अपनी जो एक्विटल आर्डर है,
یعنی کہ بریت کا آرڈر ہے، عدالت سے بری ہونا ضروری ہے، اس کا بریت کا آرڈر لگائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ جو چلان ہے 173 کی 173 کی جو رپورٹ ہے اس کی اٹیسٹڈ کاپی ساتھ لگائیں گے، اور وہ ایکوٹل آرڈر ہو گیا اور چلان کی کاپی ہو گئی، 173 کا جو بریت کا آرڈر ہے اور اپلیکیشن اور شناختی کارڈ کی کاپی لگا کر آپ وہاں جمع کروائیں گے۔ اور جمع کروانے کے بعد وہ کمیٹی جو ہے، آپ یہ اپلیکیشن جو ہے وہ سی سی پی او یا آر پی او کو دیں گے، جو بھی آپ کے ضلع میں آفیسر ہوگا بڑا، اس کو آپ دیں گے، وہ متعلقہ کمیٹی کو فارورڈ کرے گا، کمیٹی اس کی سکروٹنی کرے گی، اور سکروٹنی کرنے کے بعد وہ اپنی سفارشات جو ہے وہ آئی جی پنجاب کو بھیجے گی، آئی جی پنجاب اس کی اپروول دے گا، اپروول ہونے کے بعد آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کو وہ اپروول بھیج دی جائے گی، اور وہاں پر وہ جو پیٹی اوفینسز یا مائنر اوفینسز میں جن میں جو شخص بری ہو چکا ہے وہ اس کا ریکارڈ ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا جائے گا، اور کریکٹر سرٹیفکیٹ دیا جائے گا جس پر لکھا ہوگا کہ اس کے اوپر کوئی کرمنل ریکارڈ اس کا نہیں ہے، جبکہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ صرف بریت کا لکھ دیا جاتا تھا اور یہ لکھا ہوتا تھا کہ اس پر یہ ایف آئی آر تھی اور اس میں یہ بری ہو چکا ہے، اور اس کا کرمنل ریکارڈ جو ہے وہ موجود رہتا تھا۔ ایک تو یہ مائنر اوفینسز میں جو ہینیس نیچر کے جو اوفینسز ہیں، یہ سنگین، جیسے کہ قتل کا ہو گیا، اغوا کا ہو گیا، اسی طرح اٹیمپٹ ٹو مرڈر ہے، اقدام قتل کے جو چوری ڈکیتی کے جو کیسز ہیں ان کا کرمنل ریکارڈ جو ہے وہ ختم نہیں ہوگا، البتہ پہلے کی طرح ان کو ایک اپ ڈیٹڈ، اگر کوئی بری ہو گیا ہے تو اس کو اپ ڈیٹڈ ایک کریکٹر سرٹیفکیٹ دے دیا جائے گا، اور کرمنل ریکارڈ کو اپ ڈیٹ کیا جائے گا، ختم نہیں کیا جائے گا۔ اور اس کے لیے اہل وہ لوگ ہیں جو یہ جو کلیئرنس، جن کا کریکٹر سرٹیفکیٹ میں بالکل کرمنل ریکارڈ ختم شو ہوگا، وہ صرف وہی لوگ ہیں، پیٹی اوفینسز میں، مائنر اوفینسز میں بھی ان لوگوں کا ہی ریکارڈ ختم کیا جائے گا جن پر ایک ہی ایف آئی آر ہو اور وہ مائنر اوفینس کی ہو۔ اگر ایک سے زیادہ ایف آئی آر ہیں تو اس کو بھی جو کریکٹر سرٹیفکیٹ پہ تو جاری کر دیا جائے گا، مگر کرمنل ریکارڈ کو اپ ڈیٹ کیا جائے گا، اس کو ختم نہیں کیا جا سکتا۔ اسی طرح کمپرومائز بیسڈ، اگر کہیں کسی کوئی بری ہوا ہے شخص تو اس کو بھی کرمنل ریکارڈ جو اپ ڈیٹ کیا جائے گا، ختم نہیں کیا جائے گا۔ سو یہ کچھ، اور اسی طرح ہینیس نیچر کے اوفینسز میں انوالو لوگوں کا بھی کرمنل ریکارڈ ختم نہیں کیا جائے گا۔ تھینک یو۔